बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द नैरेटिव। मेरा नाम है उबैद शाह। अहम तरीन खबरें, नए चीफ जस्टिस साहब ने याह्या अफरीदी साहब ने अपने ओहदे का हल्फ उठा लिया है आज, और बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। उन्होंने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जो है उन्होंने भी उसके अंदर शिरकत की है। अब ये तो वो वाले वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा थे जिन्होंने कहा था कि नहीं जी, मैं तो पूरा पाकिस्तान बंद कर दूंगा, 26वीं आईनी तरामीम को हम मानते ही नहीं। तो ये तो सारा कुछ जो भी हुआ है, ये तो 26वीं आईनी तरामीम जो है वो 25 तारीख से पहले पहले हुकूमत ने की है। तो अब हमें देख के काफी ज्यादा, हमें भी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वोटर सपोर्टर हैं, जो वर्कर हैं, उनको भी देख के काफी ज्यादा हैरानगी हुई और एक लफ्ज नहीं बोले वहां पर। ये बहुत अच्छी बात है, हम हमेशा से इसको सराहते हैं। पाकिस्तान की जिधर बात आए वहां पर हमेशा से चाहिए कि पाकिस्तान को बनाने की बात की जाए, ना कि पूरे मुल्क को ब्लॉक करने की बात की जाए। अब हाँ, मैं बात कर रहा हूँ वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब की, जिन्होंने न वहां पर बैठ के कोई भड़क मारी, न वहां पर बैठ के उन्होंने कोई गाली दी, न उन्होंने किसी को तनकीद का निशाना बनाया। खामोशी से अच्छे बच्चों की तरह वो वहां पर बैठे रहे, और अचानक उनको देख के काफी ज्यादा हैरानगी भी हुई कि भाई अली अमीन गंडापुर साहब बैठे हुए यहाँ पर। इनके जो तकरीब चल रही थी सुबह, आसिफ अली जरदारी साहब भी थे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर भी वहां पर बैठे थे, वहां पर आपके वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब भी बैठे थे, और बाकी सूबे के वज़राए आला भी थे। इसके अंदर अली अमीन गंडापुर साहब को देख के काफी ज्यादा हमें जाती तौर पे खुशी हुई। लेकिन आप जो भड़के मार रहे थे, मेरे ख्याल से आप वो जब वहां पर बैठते हैं केपीके के अंदर, तो आप शायद किसी हाई मोड में होते हैं, तो उस वक्त में अली अमीन गंडापुर साहब को पता नहीं होता वो क्या कह रहे हैं। लेकिन उसके बाद फिर आपको जवाब देना पड़ता है अपने वोटर सपोर्टर को, अपने वर्कर को। तो ये आपने जो आज मामला किया है, ये या तो आप एक तरफ से कोई एहतिजाजी सियासत का नारा बुलंद करते हैं, तो या तो आप उसकी तरफ रहें, भाईजान आप किसी बात के ऊपर टिक जाएं। हमेशा से बात, हम ये कहने का, सारी बातें करने का मकसद सिर्फ एक है कि आप खुदारा लोगों को, अपने वर्कर को, उनको इश्तियाल ना दिलाएं। आप इश्तियाल दिलाते हैं, आप अपने वर्कर वोटर सपोर्टर के सेंटीमेंट के साथ खेलते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त शदीद तरीन टूट फूट का शिकार है, जबकि आपके जो लीडर हैं इमरान खान, वो इस वक्त मौजूद हैं जेल में। उनकी बहनें, उनकी बेगम, वो भी सारा पूरा खानदानी तकरीबन आप समझ लें, लोग ही कितने, उनके भांजे हैं हसान न्याजी, वो अंदर सिर्फ नौरीन न्याजी साहिबा को छोड़ के, उज़मा साहिबा, दूसरी जो है अलीमा खान साहिबा, उनकी भी अब कल उनको बेल मिली, परसों जो है वो बुशरा बीबी को बेल मिली। वो अब वहां पर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर मौजूद हैं। होपफुली मे द सेंस प्रिवेल, और अच्छी अक्ल को हाथ मारें ये लोग, और ये फोकस करें एक अच्छी, आप लोगों के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुताबिक, हमारे मुताबिक नहीं। बैरिस्टर गौहर जो चेयरमैन है तहरीक इंसाफ, उनके मुताबिक 70% पाकिस्तान की अवाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है। अगर वो है तो वो 70% अवाम को आपने ये तो चीजें फिर बतानी है ना, इसका जवाब तो आपने देना है। चाहे आप रऊफ हसन साहब को देख लें, चाहे आप दूसरी अपनी लीडरशिप को देख लें, एक दूसरे के ऊपर चढ़ाई किए खड़े हैं। मैं आप लोगों से आज वी लॉग के अंदर वो भी सारी चीजें शेयर करूंगा। अभी शेर अफजल मरवत साहब जो हैं वो भी बहुत ज्यादा खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के ऊपर फटे हैं। शेर अफजल मरवत साहब ने तो बहुत मरतबा कहा कि जी आप मुझे मौका दें, और ये एहतजाज, मैं आपसे कोई ओहदे नहीं मांग रहा। मैं आपसे, शेर अफजल मरवत साहब कहते हैं, मैं आपसे ओहदे नहीं मांग रहा, मैं आप लोगों से सिर्फ एक कमांड मांग रहा हूं कि आप मुझे सिर्फ एक एहतजाज करने का मौका फराहम करें कि जी मैं एहतजाज को लीड कर सकूं। फिर आप देखें मैं कैसे एहतजाज नहीं करता, पुरअमन एहतजाज की बात करते हैं वो। बहरहाल पेशावर में उन्होंने पीटीआई के कारकुनों से खिताब करते हुए शेर अफजल मरवत साहब ने कहा जी कि इमरान खान को अकेला छोड़ दिया गया है, हम आपस की चिपकलिश में इमरान खान को भूल गए हैं, पार्टी ओहदों और वजारतों के चक्कर में वक्त जाया किया जा रहा है। बिल्कुल शेर अफजल मरवत साहब ने दो टोक और जबरदस्त बात की है। ये बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को समझनी चाहिए, जो उसकी अभी मौजूदा लीडरशिप है। कोई जो है वो, ये सिर्फ ओहदों के लिए, कोई जो भी एमएनए बना हुआ है, आपको मैंने बहुत पहले ये खबर दी थी, आज से 3 माह कबल मैंने आपको अपने वीलॉग में बताया था कि इमरान खान साहब अगर कभी, गॉड विलिंग, वो आ जाते हैं जेल से बाहर और वो इक्तदार में भी आ जाते हैं, तो ये मैं आपको बता दूं कि ये जो अभी मौजूदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कयादत है, ये आपको दूर दूर तक नजर नहीं आएगी। ये सब फारिग होंगे, इन लोगों की छुट्टी हो जाएगी। ये मैंने आपको खबर पहले भी दी थी, और बातें उस तरफ आ रही हैं, मजीद खुल के आ रही हैं। पहले थोड़ी सी जरा अंडर कवर ये लोग चल रहे थे कि अच्छा जी एक दूसरे से सर्द जंग चल रही थी, लेकिन अब बिल्कुल खुल खुला के सामने आ चुके हैं। और उसके अंदर नुकसान किसका हो रहा है? नुकसान सिर्फ इमरान खान साहब का हो रहा है, जो इनके लीडर हैं, जिनके नाम पे ये वोट लेके आए, जिनके नाम को ये बेचकर अभी अपनी सियासतें चमका रहे हैं। अच्छा जी,
آگے چلتے ہیں. شیر افضل مروت صاحب کا کہنا تھا کہ مجھے پارٹی سے نکالنے کی دھمکی بالکل بھی ڈرا نہیں سکتی. کے پی کابینہ میں چند وزراء وزارتوں کے مزے لوٹنے کے لیے شامل ہوئے، اس بات میں کوئی دو رائے نہیں ہے. میں تو آپ کو مشال یوسفزئی صاحبہ کی کل مثال دے رہا تھا کہ مشال یوسفزئی صاحبہ بھی وہاں پر مطلب کتنی پاورفل خاتون ہے. یہ بھی کبھی دیکھنے میں نہیں آیا کہ ایک مشیر ہو وہ اس کو ہٹا دیا جائے عہدے سے اور دوبارہ سے اس مشیر کو واپس رکھ لیا جائے. مشیر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اور گورنر صاحب بھی اس کی سمری کے اوپر مزے کی بات یہ کہ دستخط کر دیں تو فیصل کریم کنڈی صاحب اور ہمارے جو وزیر اعلیٰ صاحب ہیں پتہ نہیں وہ کن چکروں میں کیا کر رہے ہیں. یہ بڑی ایک حیران کن بات ہے. اچھا جی، اور یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں شیر افضل مروت صاحب کے وزراء جو ہیں وہ صرف مزے لوٹنے کے اندر مصروف ہیں. آپ کسی یو نیم اٹ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت آپ دیکھ لیں کہاں پر ہے، ابھی بھی کہاں پر ہے. ان کی صرف بہنیں، ان کی بیگم بشرا بی بی وہ صرف رہا ہو گئی ہیں، اور ان کا بھی خان صاحب کلیئر کٹ کہہ چکے ہیں کہ میرے خاندان میں موروثی سیاست کا میم بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے جی، کسی صورت میری فیملی میں سے کوئی بھی بندہ پولیٹیکل پارٹی کو لیڈ نہیں کرے گا، نہ اس کا کوئی عمل دخل ہوگا. علیمہ خان صاحبہ بھی کافی مرتبہ کہہ چکی ہیں کہ ہمارا کام صرف اتنا ہے کہ ہم نے صرف عمران خان صاحب سے بات کر کے اور ہم نے واپس آپ لوگوں کو باہر آ کے بتا دینا ہے کہ خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں. آج بھی نورین نیازی صاحبہ گئی تھیں وہاں پر اڈیالہ میں ملاقات کے لیے، ان کو نہیں ملنے دیا گیا ڈیو ٹو سرٹن ریزنز، اور اب ان کو دوبارہ کہہ دیا گیا ہے کہ جی آپ کو آنے والی جو منگل ہے اس دن آپ کی عمران خان صاحب سے ملاقات کرائی جائے گی. اچھا جی، آگے شیر افضل مروت صاحب کیا کہتے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ میں عمران خان سے ملاقات کر کے اب سب کچھ بتاؤں گا. باجوڑ میں جس ڈی پی او نے مجھ پر گولیاں چلائیں اسے پشاور میں ایس ایس پی لگا دیا گیا. جن کو جیلوں میں ڈالنا تھا انہیں کے پی حکومت میں عہدوں پر فائز کر دیا گیا. شیر افضل مروت کا کہنا تھا کہ عمران خان کو احتجاجی مظاہروں کے بارے میں بھی سب بتاؤں گا. یہ لنگڑے لولے احتجاج اب نہیں ہوں گے. شیر افضل مروت نے بالکل کلیئر یہ بات کر دی ہے کہ جی یہ جو لنگڑے لولے احتجاج ہیں یہ اب نہیں ہوں گے. تو شیر افضل مروت آپ کو معلوم ہے وہ تو بڑے دبنگ قسم کے آؤٹ سپوکن پاکستان تحریک انصاف کے ایک لیڈر ہیں، اور ہمیشہ سے بہت ہی دبنگ طریقے سے بولے ہیں، اور ابھی دوبارہ سے اگر انہیں چھیڑا جا رہا ہے تو وہ تو پھر اپنا منہ کنٹرول میں نہیں رکھیں گے، وہ تو بولیں گے. بلکہ سب کو لٹرلی وہ عجیب سا لفظ ہے میں نہیں استعمال کرنا چاہتا، سب کو ایکسپوز کر دیں گے. دوسری جانب میں اب آپ کو ایک انٹرسٹنگ ایک ٹویٹ بتاتا ہوں کہ جی اس ٹویٹ کے اندر بڑی ایک دلچسپ قسم کی صورتحال بن چکی ہے. فواد چودھری صاحب کہتے ہیں یہ کون سی قیادت ہے، اس سے اچھا تو اسٹیبلشمنٹ کوئی صوبیدار آفیشلی لگا دے. سلمان اکرم راجہ پاناما سے لے کر نواز شریف کا وکیل ہے، اور باقی کون لوگ ہیں. اسٹیبلشمنٹ نے ہمیں تشدد اور جیلوں میں ڈال کر اپنے نمائندے پارٹی پر مسلط کیے. جب عمران خان جیل میں ہیں ان کی سیاسی زندگی ہے، جب عمران خان سلاخوں سے باہر آئے یہ سب نظر بھی نہیں آئے. اس پر فلک جاوید خان نے رپلائی کیا جی سلمان اکرم راجہ آپ کی طرح بھاگے نہیں، مشکل وقت میں بھی ساتھ کھڑے ہوئے، اور ویسے بھی ہماری جماعت کے معاملات ہیں، ہم دیکھ لیں آپ نکلیں، شاباش شکریہ. ہبہ فواد جو ہیں فواد چودھری کی مسز، وہ بڑی متحرک نظر آ رہی ہیں. وہ اس میں لکھتی ہیں جی آپ اپنی بکواس بند رکھیں اور ایف آئی اے میں پیش ہو، جمعہ 8 دن تمہیں ہوئے نہیں، اپنی حد میں رہو. ہیش ٹیگ کیا ہوا ہے مفرور عورت. تو یہ اب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے، ہبہ فواد ہو گئی، فواد چودھری ہو گئے، یہ اس نہج پہ پہنچ چکے ہیں کہ یہ ایک دوسرے کو اس طرح کے الفاظ سے پکار. اب آپ یہ سوچیں کہ ان لوگوں کو بھی اس بات کا آئیڈیا نہیں ہے. رؤف حسن صاحب نے بھی ایک ٹویٹ کی ہے. رؤف حسن صاحب ٹویٹ کرتے ہیں، کہتے ہیں جی فیصل چودھری's entry into the arena is a sinister attempt to create divisions within PTI. Having failed in similar previous efforts, the Tout brothers have been let loose to carry forth the agenda. Seeing through this criminal effort, PTI stands united behind the decision. کہ اچھا جی فیصل چودھری کو ہم فارغ کر رہے ہیں، ہم لوگ بالکل یہ جو ٹاؤٹ بھائی ہیں دونوں کو کہہ رہے ہیں، فیصل فرید چودھری اور فواد چودھری، ان لوگوں کو کہہ رہے ہیں. فواد صاحب نے بہرحال جی بڑا ادھیڑ کے رکھ دیا، انہوں نے بھی رپلائی میں ٹویٹ کیا. کہتے ہیں جی فیصل has done 500 plus cases for PTI workers free of cost. On the other hand, you the dash brother of Fawad Hassan Fawad is drawing 7.5 lakh rupees salary and provided details to ایجنسیز اباؤٹ آل ایس ایم ٹی اینڈ میڈیا ورکرز آف پی ٹی آئی. بڑا ہی سنگین الزام انہوں نے لگایا ہے رؤف حسن صاحب پہ کہ جی آپ ادھر کی خبر ادھر کرتے ہیں، آپ جی پاکستان تحریک انصاف کو آپ نقصان پہنچا رہے ہیں، اور دیٹ ریزلٹڈ ان اریسٹ آف ہنڈریڈز آف ورکرز. یو آر ناٹ لائل ٹو اینی ون ڈیش.
जिधर जिधर मैंने डैश कहा है वहां पर फवाद चौधरी साहब ने रऊफ हसन साहब को शदीद किस्म की गाली दी है। तो ये सारी चीजें बताने का आपको मकसद ये है कि आप ये सोचें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस नहज पे पहुंचे। उधर आपके लीडर जो हैं वो डटे हुए हैं, वो कहते हैं मैं अगर अकेला भी रह गया तो मैं फिर भी लड़ूंगा इस सिस्टम से। लेकिन आप ये सोचें कि पीटीआई के जो सारे सो कॉल्ड इनके एमएनएज हैं, एमपीएज हैं, ये सारे ये सिर्फ सीटों के पुजारी हैं। वोट इन्होंने लिया इमरान खान के नाम का, पॉपुलैरिटी ये एंजॉय कर रहे हैं इमरान खान के नाम की। इमरान खान पड़ा हुआ है जेल के अंदर, जेल के हालात जो हैं वो भी बताए जाते हैं बाहर आके। लेकिन मामलात ईज हो चुकी है, गवर्नमेंट भी इजी हो गई है, मामलात बहुत बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। ये अपनी मुंह की खाएंगे जो जो ये हरकतें कर, हकीकत बता रहा हूं आप, सारे अपनी मुंह की खाएंगे बुरी तरीके से। अच्छा जी, नए चीफ जस्टिस साहब के हवाले से थोड़ी सी बात जरा कर लेते हैं। उन्होंने भी बड़ा दबंग किस्म का खड़ाक जो है वो तीन उन्होंने छक्के और चौके मारे। अफरीदी साहब ने, जस्टिस याया अफरीदी ने, उन्होंने आते ही फुल कोर्ट और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास तलब कर लिए हैं। सुप्रीम कोर्ट के आइंदा हफ्ते का रोस्टर भी उन्होंने जारी कर दिया है। कुछ तफसीलात इसकी आपसे शेयर करते हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याया अफरीदी ने फुल कोर्ट इजलास 28 अक्टूबर को 1 बजे तलब कर लिया है। इसके अलावा इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों के इंतजामी जजेस का इजलास भी तलब किया गया और इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों के इंतजामी जजेस को अमल दरामद पर रिपोर्ट समेत 7 नवंबर को बुला लिया गया। इजलास सुप्रीम कोर्ट इस्लामाबाद में होगा। इसके अलावा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का भी इजलास तलब कर लिया और यह सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास 8 नवंबर को होगा। आइंदा हफ्ते का रोस्टर भी जारी कर दिया। 28 अक्टूबर से 1 नवंबर तक बेंचेस का रोस्टर जारी किया गया है और रोस्टर पर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत रजिस्ट्रार ने जारी किया। सुप्रीम कोर्ट के 8 बेंचेस 28 अक्टूबर से मुकदमात की समाअत करेंगे। बेंच 1 चीफ जस्टिस याया अफरीदी और जस्टिस शाहिद बिलाल पर मुश्तमिल होगा, जबकि बेंच 2 में जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस अतहर मिनल्लाह शामिल होंगे। जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस इरफान सादत खान बेंच 3 और बेंच 4 में जस्टिस जमाल मंदुखेल, जस्टिस मुसरत हिलाली और जस्टिस मलिक शहजाद शामिल होंगे, जबकि बेंच 5 जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस हसन अजहर रिजवी, बेंच 6 में जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस अकील अब्बासी शामिल होंगे, बेंच 7 में जस्टिस शाहिद वहीद और जस्टिस नईम अख्तर अफगान पर मुश्तमिल होगा और बेंच 8 में जस्टिस तारिक मसूद और जस्टिस मजहर आलम मियां खेल होंगे। सुप्रीम कोर्ट ने 4 नवंबर से 8 नवंबर तक के लिए भी जजेस रोस्टर जारी कर दिया और 4 से 8 नवंबर तक 8 बेंचेस प्रिंसिपल सीट पर मुकदमात की समाअत करेंगे। बेंच 1 चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायजीसा और जस्टिस शाहिद बिलाल पर मुश्तमिल होगा। बेंच 2 में जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी शामिल होंगे, जबकि बेंच 3 में मुनीब अख्तर, अतहर मिनल्लाह और बेंच 4 में जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस इरफान सादत शामिल होंगे। ये कुछ तफसीलात हैं। अब आगे आप देखें कि पाकिस्तान अच्छी चीज़ों की अच्छी सिमत में जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट में तमाम कोर्ट रूम्स को लाइव स्ट्रीमिंग सर्विस फराहम करने का फैसला किया गया है। ये एक इंतहाई अच्छा इकदाम है। ज़राए के मुताबिक लाइव स्ट्रीमिंग सर्विसेज चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी की खुसूसी हिदायत पर की जा रही हैं और लाइव स्ट्रीमिंग की सर्विस साइलिन की रजामंदी के साथ मशरूत होगी। ज़राए का कहना है कि किसी खातून साइल की रजामंदी के तहत केस की समाअत में राजदारी बरती जाएगी। ज़राए ने बताया कि ओवरसीज पाकिस्तानी साइलिन भी अपने मुकदमात की समाअत बराह रास्त देख सकेंगे। लाइव स्ट्रीमिंग सर्विस के लिए मतलूबा कैमरों समेत दीगर आलात की खरीदारी का जायजा लिया जा रहा है। ज़राए के मुताबिक लाइव स्ट्रीमिंग के लिए कमेटी सिफारिशात तैयार करके हतमी मंजूरी के लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भिजवाएंगे। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के सिर्फ कमरा अदालत नंबर 1 में लाइव स्ट्रीमिंग की सहूलत मौजूद है। ख्याल रहे कि जस्टिस याया अफरीदी ने आज ही हलफ उठाया और वो 30वें चीफ जस्टिस बने हैं पाकिस्तान के। अब आप ये सोचें, कमरा अदालत नंबर 1 बहुत ही अहमियत का हामिल है। मैं भी वहाँ पर गया हुआ हूँ। मैं आपको इंटरेस्टिंग बात बताऊँ, जो खान साहब की ब्लू कलर की शर्ट में फुटेज वहाँ से, वो तस्वीर वहाँ से लीक हुई थी, वो यही कमरा अदालत नंबर 1 था, जहाँ पर काजी फायजीसा साहब जो साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं, अब वो स्विट्ज़रलैंड जा चुके हैं। अब मज़े की बात यह है कि वहाँ पर सिर्फ ये लाइव स्ट्रीमिंग अवेलेबल थी। जो कमरा अदालत नंबर 1 में स्ट्रीमिंग हमेशा होती थी और हम देखते थे, तमाम बेंच बैठा हुआ है। बड़ी एक इंटरेस्टिंग चीज़ है, पाकिस्तानी कौम के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है कि आपकी सबसे जो आला अदालत है, उसके अंदर क्या कार्रवाई चल रही है, क्या हो रहा है, एक-एक रिमार्क के साथ कौम जो है वो देख सकती है कि अंदर जी चल क्या रहा है। तो ये एक बहुत अच्छा एक ऐसा कदम उठाया है इन्होंने चीफ जस्टिस साहब ने और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी की तश्कील नौ की है।
یہ بڑی دلچسپ بات ہے۔ اب پاکستان کے حالات بہت بہتر ہونے والے ہیں۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کی تشکیل 9 جسٹس منصور اور جسٹس منیب اختر بھی شامل۔ یہ وہی ہے جو تشکیل 9 کی گئی ہے جس سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جسٹس منیب اختر کو آؤٹ کر دیا تھا، اب وہ واپس بیک ان گیم ہے۔ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کی تشکیل 9 کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے جس میں 3 جج صاحبان شامل ہیں۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی آپ لوگوں کو معلوم ہے، اس کے اوپر ہی جسٹس منیب اختر کافی زیادہ ناراض تھے اور کافی زیادہ غم و غصے کا بھی اظہار انہوں نے کیا، کافی زیادہ خطوط بھی لکھے، خط و کتابت ان کے آپس میں ہوتی رہی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی اور منصور علی شاہ صاحب کی، جس میں رفٹ کافی زیادہ بڑھ گئی۔ معاملہ بڑا ہی اس لیے تھا کہ انہوں نے کہا جسٹس منیب اختر سینئر موسٹ جج ہیں اور وہ اگر یہاں پر نہیں اس کے اندر ہوں گے تو بھائی میں تو بالکل اس کو نہیں مانتا پھر۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق چیف جسٹس آف پاکستان یا افریدی ججز کمیٹی کے سربراہ ہوں گے، جبکہ کمیٹی میں جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ یہ ایک بڑی اچھی چیز ہے، بڑی ایک اچھی خبر ہے، خوش آئند ہے۔ اب آگے دیکھیں گے کہ معاملات جو ہیں وہ کس طرف جاتے ہیں اور پاکستان آگے کتنی ترقی کرتا ہے، پاکستان تحریک انصاف کے لیے کیا اچھی خبریں آتی ہیں، اس کا بھی ہمیں انتظار رہے گا۔ ظاہر ہے ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے، نواز شریف صاحب جو ہے وہ ملک سے جا چکے ہیں۔ نواز شریف صاحب ملک سے کیوں گئے ہیں، کیا اب ان کی واپسی ہوگی یا نہیں ہوگی، ٹائمنگ بہت زیادہ اہم ہے، بہت اہمیت کی حامل ہے کہ نواز شریف جو ہیں وہ اس وقت میں پاکستان ظاہر ہے ایک مشکل دور سے گزر رہا ہے، چاہے وہ سیاسی ہو، معاشی ہو یا دوسرے معاملات ہوں۔ نواز شریف صاحب جا چکے ہیں، نواز شریف صاحب کا پتہ چلے گا، ذرائع جو ہے وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ کیا 8 فروری کا الیکشن کھلنے جا رہا ہے۔ اگر تو کھل گیا تو پھر تو معاملہ بالکل ہی مطلب عجیب و غریب معاملہ بن جائے گا۔ تو بہرحال 8 فروری کا الیکشن اگر کھلا، نواز شریف صاحب کیوں گئے ہیں اللہ بہتر جانتا ہے دلوں کے حال، اور وہ اب جا چکے ہیں، واپسی کا ان کا کیا پلان بنے گا، کیا کریں گے، کب آئیں گے، یہ اب سمجھ سے باہر ہے، کیونکہ نئے چیف جسٹس جب تک قاضی فائز عیسیٰ صاحب تھے، نواز شریف صاحب ملک میں ہی تھے، لیکن اب وہ گئے ہوئے ہیں، ظاہر ہے ان کا ایک روٹین چیک اپ بھی ہوتا ہے، اپنے چیک اپ کے لیے گئے ہوئے ہوں گے اور اس چیک اپ کے بعد امید کرتے ہیں کہ وہ واپس آ جائیں گے، کیونکہ پاکستان کو سینئر سیاستدانوں کی بہت اشد ضرورت ہے اس وقت۔ باقی اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، آپ لوگ کا بھی اللہ تعالیٰ حامی و ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ہماری ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو سو ویری مچ ونس اگین، اللہ حافظ۔